अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम मोहम्मद बर खान है और इस चैनल पर गुफ्तगू करते हैं हम लॉ, लैट, लॉगैट और LLB 5S के हवाले से। तो अगर आप नए स्टूडेंट हैं, इस चैनल पर पहली बार तशरीफ लाएं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की मजीद अपडेटेड वीडियोस हम आप तमाम कैंडिडेट्स की खिदमत में बर वक्त पेश कर सकें। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इस्लामिक स्टडीज के हवाले से। आप तमाम लोगों की इल्म में होगा कि साल 2024 के लिए लॉ एडमिशन टेस्ट अनाउंस हुआ है। 21 जनवरी 2024 को उसने कंडक्ट होना है। तो अगर आप एक ऐसे कैंडिडेट हैं जो इस लॉ एडमिशन टेस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या किसी और लॉ एडमिशन टेस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हो सकती है और आपको असिस्ट कर सकती है ये वीडियो इस्लामिक स्टडीज की प्रिपरेशन के हवाले से। क्योंकि लॉ एडमिशन टेस्ट जो है वो उसका सिलेबस 2018 से ऑनवर्ड सेम है, किसी किस्म की तब्दीली नहीं आई और ना ही आगे आना मुतवक्के है। तो आप जो है वो ये तमाम की तमाम वीडियोस जो मेरे यूट्यूब चैनल पर मौजूद हैं उनसे असिस्टेंस ले सकते हैं। अब आज की इस वीडियो में हम इस्लामिक स्टडीज की आउटलाइन को डिस्कस करेंगे। हम पढ़ेंगे कि कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप तमाम स्टूडेंट्स ने अंडर कंसीडरेशन रखने हैं, आप तमाम स्टूडेंट्स ने किन किन टॉपिक्स को टच करके इस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, स्पेसिफिकली इस्लामिक स्टडीज की। इस तरह की आउटलाइंस आपके साथ शेयर करने का मकसद ये है ताकि आप कंसेप्चुअली चीजों को प्रिपेयर कर सकें, कंसेप्चुअली जो है वो आप सब्जेक्ट्स को कवर अप कर सकें। इस तरह की मजीद वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उन वीडियोस से भी असिस्टेंस ले सकते हैं। तो बगैर वक्त ज़ाया किए हम सिंपली स्क्रीन पर चलते हैं और स्क्रीन पर इस वक्त आप देख सकते होंगे कि आपको मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाला हूं इस्लामिक स्टडीज के हवाले से। अब एक और चीज ध्यान में रहे कि इस्लामिक स्टडीज जो आपकी है वो बेसिकली जो है ना वो बेसिकली आपके 9th और उसके बाद 10th और देन जो है ना आपकी इंटरमीडिएट के लेवल की है। तो वो तमाम लोग जो इंटरमीडिएट कर चुके हैं, इंटर कंप्लीट कर चुके हैं, उन लोगों के लिए इस इस्लामिक स्टडीज के क्वेश्चंस को आंसर करना कोई मुश्किल बात नहीं है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, 10 नंबर होते हैं और अगर आप थोड़ी सी प्रिपरेशन कर लेते हैं या बेसिकली रिविजन ही कर लेते हैं तो आप यहाँ से जो है वो मिनिमम भी स्कोर करें तो आप 8 से 9 ईजिली स्कोर कर सकते हैं। तो वो स्कोर अचीव करने के लिए हमें कुछ चीजें फॉलो करनी पड़ेंगी। हमें रट्टा नहीं लगाना, हमने इवेंट्स को समझ के पढ़ना है और टॉपिक वाइज उनको स्प्लिट कर लेना है। जिस तरह मैंने कुछ टॉपिक्स आपके सामने इस वक्त स्क्रीन पर लिखे हैं और मैंने कोशिश की है कि इस तरीके से इनकी अरेंजमेंट करूं कि आप तमाम स्टूडेंट्स के लिए ये बेसिकली इस तरह आपको फैसिलिटेट करें कि आपको रिटर्न लगाना पड़े और सारा का सारा आपका पेपर इन्हीं टॉपिक्स में से टच हो जाए। अब ये मेन हेड्स हैं, इनको फर्दर आपने कैसे स्प्लिट करना है और ये किस तरह से आपको फैसिलिटेट करेंगे इस हवाले से हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले आप ये चीज ध्यान में रखें कि ये जो टॉपिक्स आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूं इन टॉपिक्स को आपने नोट डाउन करना है और इनको फिर फर्दर गूगल पर या किसी और रेफरेंस या रिसोर्स से आपने सर्च करना है। इस वक्त अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप एलिमेंट्स ऑफ लैट से भी प्रिपेयर कर सकते हैं जो हमारे इदारे की किताब है, इसका 5th एडिशन अवेलेबल है, या फिर आप 50% डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं इस वीडियो का स्क्रीनशॉट दिखा के और आप हमारी ऑनलाइन लैट प्रिपरेशन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी सुपरविजन में लैट को प्रिपेयर कर सकते हैं। उसमें हम आपको मटेरियल भी देंगे, आपको लेक्चर्स भी देंगे और आपके टेस्ट भी कंडक्ट करेंगे, आपसे HEC के पैटर्न पे मॉक भी लेंगे। लेकिन ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो बेसिकली तैयारी करने के हवाले से किसी रिसोर्स की तलाश में, और ये डिस्काउंट जो मैंने मेंशन किया है ये सिर्फ और सिर्फ 21 जनवरी के टेस्ट के लिए अवेलेबल है। इसके बाद अगर आप ज्वाइन करेंगे तो ये डिस्काउंट अवेलेबल नहीं होगा। खैर, अब आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपके सामने टॉपिक्स मौजूद हैं। सबसे पहला टॉपिक जो आपको नजर आ रहा है वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम आपको नजर आ रहा है। तो ये आपका सबसे पहला टॉपिक है और आपने इसको स्प्लिट करना है 3 से 4 मजीद टॉपिक्स के अंदर। जिस तरह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हवाले से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात के हवाले से, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चों के हवाले से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब के हवाले से क्वेश्चंस जो है वो लॉ एडमिशन टेस्ट में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले तो आप इस तरह डिस्क्रिप्टिवली इनको प्रिपेयर करेंगे, आप इन टॉपिक्स को नोट डाउन करेंगे और नोट डाउन करने के बाद आप इस तरह के क्वेश्चंस को या इवेंट्स को या बेसिकली जो है ना इनको किसी भी रिसोर्स से सर्च करेंगे। अब सर्च करके आप MCQs भी प्रिपेयर कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन भी प्रिपेयर कर सकते हैं। यानी कि डिस्क्रिप्शन से मुराद है कि जिस तरह से आपने, मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, यहाँ बैटल्स लिखा हुआ है तो किसी भी बैटल के बारे में आपने सर्च किया, वो कब हुई थी और उसके अंदर कौन सा जो बेसिकली सिग्निफिकेंट चीजें हुई थी जो आपके लिए याद रखना जरूरी हैं, वो किस तरह से वो बैटल इंपॉर्टेंट थी, वो आपने रिटेन कर लेनी है, आपको पता हो उस चीज के बारे में। तो ये बेसिक चीजें आपने करनी है, ज्यादा डेप्थ में भी नहीं जाना और ज्यादा बेसिक भी नहीं रखना कि आपको वो 10 मिनट बाद, आधे घंटे बाद, एक दिन बाद भूल जाए चीजें। तो उसको मॉडरेट लेवल पे लेके चलना है। अच्छा, अब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ये पहला टॉपिक है इसको कवर अप करने के बाद और इसको
ڈیٹیل میں کور اپ کرنے کے بعد آپ جائیں گے. اب یہ امپورٹنس کے حوالے سے بھی میں نے لکھے ہیں, یعنی کہ جس طرح سے کوشچنز آتے ہیں اس سیکوینس میں میں نے کوشش کی ہے کہ لکھوں. اس کے بعد آپ ہولی قرآن پاک کے حوالے سے جو ہے وہ چیزوں کو پڑھیں گے. اب قرآن پاک کے حوالے سے کس طرح کے کوشچنز آتے ہیں؟ قرآن پاک کے حوالے سے کوشچن آ جاتا ہے کون سی بیسیکلی ایسی آیت ہے جو قرآن پاک کی سب سے بڑی آیت ہے, تو آپ اس کو ظاہر سی بات ہے اس طرح کے فیکٹ کو پریپیئر کریں گے. اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ قرآن پاک میں ٹوٹل سجود کتنے ہیں, ٹوٹل جو ہے وہ اس کے اندر آپ کی آیات کتنی ہیں, رکوع کتنے ہیں, صورتیں کتنی ہیں, مکی کتنی صورتیں ہیں, مدنی کتنی صورتیں ہیں. اس طرح کی چیزیں آپ سے پوچھی جا سکتی ہیں. آپ نے یہ قرآن پاک کے حوالے سے چیزیں پریپیئرڈ کرنی ہے, یا پھر کون سی صورت ہے جو بسم اللہ کے بغیر جو ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے. تو اس طرح کے کوشچنز آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں. تیسرا ٹاپک جس طرح میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا کہ اسلام کی تاریخ میں جو بیٹلز ہوئی ہیں آپ نے اس حوالے سے, اور کوشش کرنا ہے کہ آپ جو امپورٹنٹ بیٹلز ہیں یا بیسیکلی سگنیفیکنٹ مانی جاتی ہیں اسلام کی تاریخ میں, آپ نے ان کے حوالے سے بیسک 3-4 لائنوں کی جو ہے نا ڈسکرپشن اپنے ذہن میں رکھنی ہے, اور آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ بیٹل کب ہوئی تھی اور اس میں کون سا ایسا ایونٹ ہے جو آپ نے ذہن نشین کرنا ہے اور یہ کس کے اگینسٹ آپ کی ہوئی تھی. تو یہ اس طرح بیٹلز کی بھی آپ جو ہے نا فردر کیٹیگرائزیشن کر سکتے ہیں. ویسے یہاں پہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے 10 ٹاپکس ہیں یا 11 ٹاپکس ہیں, لیکن جب آپ ان کو فردر سپلٹ کریں گے تو ایک مین ہیڈ کے اندر 4 یا 5 مزید آپ کو ٹاپکس ایڈ کرنے پڑیں گے اور اس کو پریپیئر کرنا پڑے گا. اسی طرح بیسک بلیوز ان اسلام کو آپ جو ہے نا نوٹ ڈاؤن کریں گے. اس کے بعد جو پلرز آف اسلام ہیں ان کے بارے میں بھی آپ پڑھیں گے. پلرز آف اسلام میں جس طرح سے آپ کا جو ہے نا شہادت ہے, نماز ہے, روزہ ہے, ہر ایک چیز کے حوالے سے آپ کو کوشچن جو ہے وہ لا ایڈمیشن ٹیسٹ میں اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے پوچھے جا سکتے ہیں. تو یہ آپ نے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے. بیسک بلیوز میں بھی آپ جو ہمارے 6 بلیوز ہیں آپ ان کو نوٹ ڈاؤن کر لیں گے. پلرز آف اسلام جو 5 ہیں ان کو بھی آپ نے نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے. اس کے بعد اینجلز کے حوالے سے, ملائکہ کے حوالے سے کوشچن آتے ہیں اور آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ کون سا فرشتہ ہے, اس کی کیا ڈیوٹی ہے. اس حوالے سے اس طرح کے کوشچنز بھی آ سکتے ہیں. تو آپ نے کوشش کرنا ہے کہ جو آپ کو کچھ ایسے فرشتے ہیں جو رینونڈ ہیں جس کے حوالے سے جو ہے نا آپ نے وہ ان کو اپنے نوٹس پہ انکلوڈ کر لینا ہے. اس کے بعد یہ ایک بڑا کمپریہنسو آپ کا ٹاپک ہو جائے گا فرسٹ ان اسلام, یعنی کہ اسلام کی تاریخ میں کوئی بھی چیز کرنے کی, جس طرح پہلا شہید کون تھا, پہلا جو بچہ مسلمان ہوا تھا وہ کون تھا, اس کے بعد پہلی جو خاتون تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا. یہ اس طرح کے فرسٹ ان اسلام کی آپ نے جو ہے نا کوشش کرنی. میں اگلے لیکچرز میں آپ کو اس طرح کا ڈیٹا بھی پرووائڈ کروں گا, لیکن ابھی کے لیے آپ نے اس طرح آؤٹ لائن بنانی ہے تاکہ آپ ان اسٹڈیز کو پریپیئر کر سکیں. اس کے بعد امپورٹنٹ اسلامک ایونٹس, اب جس طرح سے فار ایگزامپل آپ نے یہ ڈیٹس یاد رکھنی ہے کہ عید کب ہے, ٹھیک ہے, دونوں عیدین کے بارے میں آپ نے دیکھنا ہے. دین اور جو ہمارے جو ہے نا اسلامک اس کے اندر جو ڈیز امپورٹنٹ ہیں یا جو ایونٹس ہوتے ہیں وہ کن دنوں میں ہوتے ہیں, یہ چیزیں آپ نے جو ہے نا اپنے نوٹس میں انکلوڈ کرنی ہے. اس کے بعد ماسکس کے حوالے سے بھی کوشچن آتے رہتے ہیں اور یہ اسٹوڈنٹس کو کافی کنفیوز کرتے ہیں. تو آپ ماسکس کو بھی آپ جو ہے مساجد کو اپنی آؤٹ لائن میں انکلوڈ کریں گے اور اس حوالے سے کوشچنس کو بھی پریپیئر کریں گے. تو یہ میں نے کیونکہ اسلامک اسٹڈیز کی پراپر سیریز یہاں پر اپلوڈ کرنی ہے, اس وجہ سے میری کوشش تھی کہ پہلی ویڈیو جو ہو وہ آؤٹ لائن بیس ہو اور اس میں آپ کو بتاؤں کہ کون سا ٹاپکس آپ پریپیئر کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایسا ٹاپک ہے جو اس میں مسنگ ہے تو آپ اپنے لیے اور باقی اسٹوڈنٹس کے لیے اس کو کمنٹ سیکشن میں پیسٹ کر سکتے ہیں, اور وہ تمام لوگ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ کمنٹ سیکشن میں ان ٹاپکس کو دیکھ سکتے ہیں, اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. آپ میری ٹیم کے ساتھ بھی ان ٹچ آ سکتے ہیں. اسکرین پر اس وقت آپ کو نمبر شو ہو رہا ہے, آپ اس نمبر کے تھرو مجھ سے یا میری ٹیم سے کانٹیکٹ میں آ سکتے ہیں اور اپنی کنفیوژن کو ہم سے ڈسکس کر سکتے ہیں. ہمیشہ میں آپ تمام اسٹوڈنٹس کی کامیابی کے لیے دعا گو ہوں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, بہترین تیاری کریں اور لا ایڈمیشن ٹیسٹ کو کلیئر کریں اور اس ملک کی خدمت کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.